अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए नशिस्त में इफ्तिखार शराजी का सलाम कबूल कीजिए। आज कुछ अहम डेवलपमेंट्स जो हुई हैं उनके बारे में आगाह करना है आपको कि हुकूमत वक्त की जो आइनी तरामीम का मंसूबा लेके चल रही थी, अब उस मंसूबे पे अमल दरामद के बड़े वाज़ेह इम्कानात पैदा हो गए हैं। ये जो वाज़ेह इम्कानात पैदा हुए हैं, इसमें सहूलतकार का किरदार किसने अदा किया, किसने अपनी पोजीशन को बदला, और वो जो पहले दिन से एक शक का इज़हार किया जा रहा था कि सारे खेल के अंदर जो अहम प्लेयर हैं वो शायद आगे चल के अपनी पोजीशन बदलेंगे, तो जो अब तक की मेरी इतलात हैं वो यही बता रही है। आज मैं ऐवान सदर में था कि जहाँ पे चीन के वज़ीर-ए-आज़म की एज़ाज़ में एक ज़ोराना दिया गया, और इस ज़ोराने में जहाँ पे सदर पाकिस्तान तो मेज़बान थे ही थे, वहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब, आर्मी चीफ़ जनरल सैयद आसिम मुनीर, इसके अलावा चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी और स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब, वफाकी वज़रा, फेडरल सेक्रेटरीज़, बहुत सारे सियासतदान, जिसमें गोया के रुकन कौमी असम्बली और साथ में सेनेट के अरकान भी मौजूद थे, और इसके अलावा मरीम नवाज़ साहबा के जो पंजाब की चीफ मिनिस्टर हैं, गवर्नर्स तीनों चारों सूबों के नहीं था तो गलीमीन गंडापुर साहब नहीं थे, मुराद अली शाह साहब भी शायद किसी मसरूफियत की वजह से, और साथ में सरफराज बुगटी के जो चीफ मिनिस्टर हैं बलूचिस्तान के, क्योंकि बलूचिस्तान के हालात जिस अंदाज के चल रहे हैं तो वो भी मौजूद नहीं थे। लेकिन वहाँ पे जो गुफ्तगू हुई कुछ लोगों से, जिसमें राना सनाउल्लाह साहब भी हैं, जिसमें एहसन इकबाल साहब भी हैं, वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब, इसके तरह वज़ीर ख़ज़ाना औरंगज़ेब साहब और बाकी लोगों से जो वहाँ पे, और कुछ जो बाखबर सहाफ़ी थे उनसे भी जो गुफ्तगू हुई है, वो गुफ्तगू नाज़रीन ये बता रही है कि अब जो स्टेज है वो सेट हो चुका है। जो मंसूबा था आइनी तरामीम का, उस पे आखिरकार अमल दरामद होने जा रहा है, और इस सारे खेल के अंदर जो जिसका कलीदी किरदार था, जिस कलीदी किरदार है बल्कि हम कह सकते हैं, और उनके बगैर गाड़ी आगे बढ़ नहीं सकती, वो हैं JUFA के अमीर मौलाना फजलुर रहमान साहब। वो कराची जाके बैठे, इस्लामाबाद से चले गए, और इम्प्रेशन ये था, और उस वक्त वो कह रहे थे कि शायद आखिरी मुलाकातों के बाद के 9 दिन कम अज़ कम उनको चाहिए, क्योंकि 18वीं तरमीम जब हो रही थी तो कोई 9 माह का वक्त लगा था, तो 26वीं आइनी तरमीम के लिए कम अज़ कम 9 दिन तो चाहिए। तो 9 दिन तो मेरा ख़्याल में वो लिए ज़रूर उन्होंने थे, लेकिन अब ये अनाउंस हो गया है कि सेनेट और कौमी असम्बली के इजलास 18 तारीख को बुलाए जा रहे हैं, मुमकिन तौर पर 17 या 18 तारीख को बुलाए जा रहे हैं। इस हवाले से समरी सदर पाकिस्तान पर साल की जा चुकी है, और इस दौरान 17 ही तारीख को वफाकी काबीना का इजलास भी बुला लिया गया है। क्यों बुलाया गया है? यकीनी तौर पर उसमें वो मुसवदा कि जिस पे आप मौलाना फजलुर रहमान साहब भी एग्री कर गए हैं, वो मुसवदा अब वफाकी काबीना के सामने रखा जाएगा, और एक रस्मी सी होती है अप्रूवल, तो तमाम काबीना से ली जाएगी, और उसके बाद ये मुसवदा लाया जाएगा कौमी असम्बली में पहले और उसके बाद सेनेट में, और दोनों ऐवानों से 18 तारीख को जो मेरी इतलात है एक ही दिन में इसको मंजूर करवा के तो आइन में बड़ी तरामीम 56 बड़ी तरामीम कर ली जाएंगी, जिसमें अदलिया का जो किरदार है उसको रीडिफ़ाइन किया जाएगा। और जैसे मैंने कहा कि काजी फैसल साहब को जिस वक्त चीफ जस्टिस है, जिनको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का सरबराह बनाना है, और उसके बाद जो मौजूदा सुप्रीम कोर्ट है इसके चीफ जस्टिस के इंतखाब के तरीक़ाकार को तब्दील करना है, और साथ में सूबाई हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस साहिबान के भी जो तरीक़ाकार है इंतखाब का उसको भी तब्दील करना है, और जजेस की तैनाती से लेकर उनकी बरतरफियों तक सारे मामलात को एड्रेस करना है। और इस दौरान मुसल्लह अफवाज के जो सरबराहान हैं उनके हवाले से भी कुछ फ़ैसले होंगे उसमें। इसी तरह चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब, उनकी बड़ी खिदमात हैं, और हुकूमत वक्त उनकी भी कारकर्दगी से बहुत खुश है, उनके साथ मेंबरान की कारकर्दगी से बहुत खुश है, तो लिहाजा इस पैकेज में उनके लिए भी बहुत कुछ है। और इस दौरान यकीनी तौर पर जो एक और जमात है जो कि रिसीविंग एंड पे है, वो है तहरीक इंसाफ। तो तहरीक इंसाफ के लिए भी इसमें बहुत कुछ है,
آنے والے وقت میں ظاہر سی بات ہے وہ اس کو بھگتیں گے۔ تو یہ سٹیج اب سیٹ ہو چکا ہے۔ لیکن بڑی بات تو یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں اب تو تحریک انصاف کو بھی یقین ہو چلا تھا کہ وہ شاید اب ایک نقطے پہ اٹک گئے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ اس ملک کے عوام کے لیے، اس ملک کی پارلیمان کے لیے، اس ملک کی عدلیہ کے لیے درست نہیں ہے، بلکہ ہم عدلیہ کی اتھارٹی کو کمپرومائز کر رہے ہیں۔ اس ملک کی پارلیمان کی جو اتھارٹی ہے اس کو بھی کمپرومائز ہو جائے گی اگر یہ آئینی ترامیم منظور ہو جاتی ہیں۔ لیکن ہوا کیا ہے ناظرین، جو میری اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ گزشتہ رات مولانا فضل الرحمان صاحب کو سعودی عرب سے بڑی ایک امپورٹنٹ کال آئی ہے، لیکن یہ کال کہیں سعودی فرما رواؤں کی جانب سے براہ راست نہیں تھی، گویا کہ یہ محمد بن سلمان کی جانب سے نہیں تھی، ان کے والد صاحب کی جانب سے نہیں تھی، بلکہ کسی سعودی حکام کی جانب سے نہیں تھی، بلکہ سعودی عرب میں بیٹھے ایک اہم شخص کی جانب سے تھی، اور وہ یقینی طور پہ سعودی فرما روا کی اور اس حکومت کی نمائندگی کر رہے تھے، اور مولانا صاحب کو انہوں نے یہ امپریشن دیا ہے کہ انہیں کہا گیا ہے کہ وہ آپ کو کہیں، آپ کو بتائیں کہ اس وقت جو آئینی ترامیم کا منصوبہ ہے یہ پاکستان کے لیے بڑا ناگزیر ہے، یہ پاکستان کی ترقی، خوشحالی، بقا، ضمانت کے لیے اس کی بڑی اہمیت ہے، اور اس معاملے پہ اب وہ زیادہ ایک طرح سے ہچکچاہٹ اور ایک طرح سے اس معاملے میں عدم تعاون کا جو ایک رویہ ہے وہ اس کو برقرار نہ رکھیں، اسے ختم کریں، اور اس معاملے کو آپ فہم و تفہیم کے ساتھ سیٹل کریں۔ ہاں، اس میں آپ کی فیس سیونگ کے لیے کچھ تجاویز جو آپ کی جانب سے آ سکتی ہیں وہ ہم شامل کر لیں گے، اور جو آپ کہہ رہے ہیں اس کو بھی دیکھ لیا جائے گا، تاکہ یہ تاثر ملے کہ جو آپ نے کچھ ترامیم پیش کی تھیں، جو تجاویز آپ نے دی تھیں، تو حکومت وقت نے اس کو بھی باقی احترام دیا ہے، لہٰذا اس کو بھی شامل کر لیا جائے گا، اور اس کا اظہار بھی کر دیا جائے گا کہ آپ نے جو کہا اسے بھی پورا کیا گیا ہے۔ تو لہٰذا اس نقطے سے آپ پیچھے ہٹ جائیں کہ آپ آئینی بینچ کی بات کر رہے ہیں، آئینی بینچ نہیں بنے گئی تو آئینی عدالتیں بنیں گی، اور اس کے لیے آپ کو اپنا کاندھا پیش کرنا ہوگا۔ تو میری جو اطلاعات ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے اب اس معاملے پہ مثبت جواب دے دیا ہے، اور جو ٹیلی فون آیا تھا ناظرین، جو میری اطلاعات ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ جو سابق ہمارے آرمی چیف ہیں جنرل راحیل شریف صاحب، کیونکہ وہ وہیں پہ موجود ہیں، گویا کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ان کا آفس باقاعدہ طور پہ استعمال ہوا ہے، اور بتایا گیا ہے انہیں کہ بھئی آپ نے اس سارے معاملے پہ ایک تعاون کی فضا کو قائم کرنا ہے۔ تو لہٰذا مولانا صاحب اب اس معاملے پہ راضی ہو گئے ہیں، اور 17 تاریخ کو جیسے میں نے کہا ہے کہ اب ہو رہا ہے وفاقی کابینہ کا اجلاس، اور اس وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اس مسودے کی منظوری دی جائے گی، اور اس مسودے کی منظوری کے بعد یہ مسودہ اب اس کے بعد 18 تاریخ کو قومی اسمبلی میں، اور اس کے بعد وہ سینٹ میں ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس دوران سینٹ کے اندر جہاں پہ ابھی بھی مشکل درپیش ہے، کیونکہ حکومت وقت کو 64 ارکان کی ضرورت ہے، اور ایسے میں ان کے پاس جو نمبرز گیم ہے وہ ابھی تک ان کو فیور نہیں کر رہا، گویا کہ یا تو ان کو مینگل گروپ کے 2 ارکان یا اس کے علاوہ کسی اور جماعت کے ساتھ کوئی ارینجمنٹس کرنی پڑیں گی، یا لامحالہ طور پہ ان کو گویا کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو توڑنا پڑے گا، اور وہ تحریک انصاف کے لوگ کیا ان کی دسترس میں ہیں، ان کے ایکسیس میں ہیں، کیونکہ ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ان کو لوگوں کو دھمکایا جا رہا ہے، اٹھایا جا رہا ہے، لالچ دیا جا رہا ہے۔ تو کیا جو اب امپریشن دیا جا رہا ہے، کیونکہ 17 کو وفاقی کابینہ کا اجلاس اور پھر 18 کو ترامیم کی منظوری، تو اس سے لگتا یہ ہے کہ حکومت وقت نے نمبرز گیم بھی اپنی فیور میں کر لی ہے، ایک تو مولانا صاحب اور ساتھ میں جو ریمیننگ باقی ہیں، اس حوالے سے میرے خیال میں ان کی جو باقی لوگوں سے رابطے تھے وہ سکسیزفلی تکمیل تک پہنچ چکے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی اپڈیٹ جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔